Oh, that's a massive shot. Down to center going short into Mahmood Haq. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये सोच रहा हूँ कि आज़म को मुबारकबाद दूँ या मोइन को मुबारकबाद दूँ, लेकिन एज़ ए फ़ादर मेरे ख़्याल में मोइन ज़्यादा मुबारकबाद का हक़ है। मेरे ख़्याल में उसको ज़्यादा खुशी हुई होगी आज़म से ज़्यादा, और बहुत मुबारक हो मोइन को भी और आज़म को भी। अच्छा, मैं सारी मैच की तो बात करता हूँ, लेकिन मैं सारों से पहले एक यारी चीज़ कहूँ कि एक तो खैर मोइन ख़ुद एक्सपीरियंस आदमी है कि अब बहुत सारे लोग ये मशवरा देंगे कि जी इसका कोई फ़िटनेस का या इस तरह की चीज़ें कि जी ये कुछ लग रहा है। मेरे ख़्याल में इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, अभी इसको क्रिकेट खेलने दी जाए, और जो चीज़ ये ख़ुद समझेगा ना, कि ख़ुद रियलाइज़ करेगा जिस चीज़ को कि जी बैटिंग में कि क्या चीज़ मुझे करनी चाहिए, सो वो सारों से बेहतर इस चीज़ के लिए होगा। तो बहुत ज़बरदस्त खेला, और जो सारों से बड़ी बात थी कि ठीक है कि उसने बड़े ज़बरदस्त 170-80 के स्ट्राइक रेट से खेला है, 50 भी किया है, लेकिन जो उसकी सारों से ख़ास बात नज़र आई वो ये था कि जी उसका कॉन्फिडेंस, कि जी उसका कॉन्फिडेंस बहुत ज़बरदस्त था, कि जी वो किसी भी टाइम मुझे प्रेशर में नहीं लगा। ये चीज़ उसकी ना बहुत ज़बरदस्त थी। तो बहुत दोनों को मुबारक हो, क्योंकि जी बड़ी अच्छी चीज़। और PSL में मैं सारों से पहले ये कहूँ कि हमें बहुत सारे बॉलर दिखे हैं, लेकिन बैट्समैन PSL से कोई इतने ज़्यादा नहीं आए। तो इसमें पोटेंशल है, मेरी क्रिकेटिंग नॉलेज के हिसाब से, कि इसमें पोटेंशल है और ये बहुत आगे तक जा सकता है। सो इसको अपने इसी कॉन्फिडेंस, अगर ये रहा इसका, तो ये बहुत ज़बरदस्त प्लेयर बन सकता है। अच्छा, दूसरी चीज़ जो मुझे मैच पे, कि मैं मैच पे के बात करूँ कि जी क्या हुआ क्या नहीं हुआ, आज मुझे ना बड़ा मज़ा आया एक चीज़ देखने का कि क्रिकेट का जो हुस्न है ना वो फास्ट बॉलिंग के साथ है। तो आज जैसे दूसरी इनिंग्स शुरू हुई, जिसमें मूसा खान ने और आकिफ़ ने जो पहले 4 ओवर किए ना, मैं कह रहा हूँ कि जी सारा मैच एक तरफ है, वो 4 ओवर एक तरफ है, कि मैंने पहली दफ़ा है ना, मुझे सारों से ज़्यादा मज़ा उस टाइम आता है जिस टाइम बैट्समैन की आंखों में खौफ हो गया कि जी फास्ट बॉलर्स की बॉलिंग की वजह से। तो मुझे आज है ना खौफ नज़र आया उनकी आंखों में, बैट्समैनों की, कि जिस टाइम उन्होंने पहले जो 4 ओवर किए ना, सो जिस तरह का उन्होंने स्पेल किया, जिस तरह की उन्होंने पेस जनरेट की, तो देख के मज़ा आ गया। और ये उन्होंने सारे बॉलर्स के लिए ना घंटी बजा दी है कि जी सारे तैयार हो जाएं कि ये लोग आ रहे हैं यंगस्टर्स के। मूसा तो खैर पाकिस्तान से खेल रहा है, लेकिन आकिफ़ ने भी जिस तरह की बॉलिंग की, इसमें भी बहुत पोटेंशल है, और हमारे कोचेज़ वगैरह इनके साथ काम भी कर रहे हैं, तो ये बड़ा ज़बरदस्त है। और साथ में अगर फास्ट बॉलिंग की बात की जा रही है तो हसनैन का भी क्रेडिट देना चाहिए कि पिछले PSL की निस्बत इस दफ़ा ये बहुत ज़्यादा फिट नज़र आ रहा है, थोड़ा सा एक्सपीरियंस नज़र आ रहा है। सो ये बड़ी अच्छी बात है कि हमारे सारे फास्ट बॉलर्स हैं ना, अभी ये सारे छोटे हैं, और अगर देखा जाए तो सारों ने बाज़ बॉले 145 पे 146 पे भी ये जाते रहे हैं, और हसनैन तो इससे भी ऊपर गया है। तो मेरे ख़्याल में जिस तरह ये मेहनत कर रहे हैं, जिस तरह इनकी एग्रेशन है, तो मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में थोड़े अरसे के बाद सारे फास्ट बॉलर्स 150 प्लस पे बॉलिंग कर रहे होंगे, जो दूसरी टीमों के लिए आसान नहीं है। ये तो मैं पाकिस्तान के हिसाब से बात कर रहा था, क्योंकि मुझे देख के बहुत मज़ा आया कि T20 मैच में फास्ट बॉलर्स ने बैट्समैन की आंखों में खौफ नज़र आया ना, ये चीज़ जो देखने का मज़ा है ना, सो शायद दूसरे ना इंजॉय करते हो, लेकिन मैं बैट्समैन हूँ, लेकिन मैं इस चीज़ को इंजॉय करता हूँ। और बाकी जो इस्लामाबाद, एक टाइम उनकी गिरफ्त बड़ी मजबूत थी, लेकिन थोड़ा सा अनएक्सपीरियंस नज़र आए कि दो से तीन जगह पे ना उन्होंने अपनी ना गिरफ्त को मजबूत कर सकते थे, जो नहीं किया। एक तो पहले 10 ओवरों में 102 रन्स थे, 2 विकटें गिरी हुई थी, अगले उन्होंने 10 ओवरों में 8 विकटें भी अपनी गंवा दी, और स्कोर भी सिर्फ 67 या 66 रन्स किए। तो मेरे ख़्याल में एक तो ये टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि जी यहाँ से उन्होंने अपने आप को जो ऊपर लेके जा सकते थे। मेरे ख़्याल में 190 प्लस रन्स होने चाहिए थे, या 200 रन्स होने चाहिए थे, जो मेरे ख़्याल में जिस तरह का इनको स्टार्ट मिला था
ایک تو یہ چیز، اور دوسری چیز میں یہ کہوں گا کہ جی اسلام آباد والوں نے بڑی میچور اننگز کھیلی ہے اپنی، کہ حالانکہ ان کے پاس کوئی اتنی زبردست جو بیٹنگ تھی جن پہ وہ ریلائی کر رہے تھے زیادہ، وہ شروع میں آؤٹ ہو گئے تھے، کیونکہ جی ایک وقت پہلے 10 اووروں میں لگ رہا تھا کہ اسلام آباد نے میچ پکڑ لیا، تو لیکن انہوں نے ایکسپیرینس کے ساتھ کھیلے، کہ سرفراز کپتان تھا، ایکسپیرینس کپتان ہے، انہوں نے کسی بھی ٹائم ہے نا اپنے آپ کو پینک نہیں ہونے دیا۔ یہ گیم میں ساروں سے ضروری چیز ہے کہ جیسی بھی صورتحال ہونا آپ نے پینک نہیں کرنا، تو آپ سچویشن کو کنٹرول کر لیتے، جو آج دیکھنے میں بھی آئی کہ جی انہوں نے کہیں بھی پینک نہیں کیا، کہ ایوریج ایک ٹائم 10 سے اوپر کی چلی گئی تھی، لیکن انہوں نے اپنے نروز کو کنٹرول میں رکھا، جس کا انہوں نے بعد میں فائدہ اٹھایا۔ اچھا ایک چیز اور ہے، وہ یہ کہ اسلام آباد کو تھوڑا سا ڈس ایڈوانٹیج مجھے یہ کہنا چاہیے کہ شاداب خان ہے نا اس ٹچ میں نظر نہیں آ رہا جو اس کا خاصہ ہے، کہ جی بڑا زبردست اسپنر ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ اگر کپتان کو اتنی پھینٹی پڑ جائے کہ جی وہ 4 اووروں میں 46 سے 48 رنز دے دے، اور پہلا میچ ہے اس کا کپتانی کا، میں یہ کہوں گا کہ جی یہ بھی فرق پڑ سکتا ہے کہ جی وہ پہلے میچ میں کپتانی کر رہا تھا، تو تھوڑا سا اس کا اس چیز پہ بھی پریشر ڈیفینیٹلی ہوگا اس میں، جو اس کی بولنگ میں بھی نظر آ رہا تھا کہ جی وہ اتنی کوالٹی کی بولنگ نہیں کر سکا جو اس کو جس طرح کا وہ کرتا ہے، اور کچھ چینجنگ جگہ پہ کچھ بولر سے بات کرنا، اگر آپ اس پورے میچ میں دیکھا جائے نا تو وہ اتنا جا کے، کیونکہ اس کے پاس جو بولرز تھے نا، کیونکہ جس طرح موسیٰ بھی تھا، کیونکہ جی اچھی بولنگ کی ہے انہوں نے، عاقف نے بھی اچھی بولنگ کی ہے، لیکن ایک موقع پہ سیکنڈ سپیل میں جا کے ان سے بات کرنا کہ جی کہاں بال کرنی ہے، جس طرح موسیٰ نے ایک اوور میں اس کو سکور پڑ گیا جو بڑا کروشل اوور تھا، جہاں سے میچ ایک دم چینج ہوا ہے، کہ جی اس سے جا کے بات کرنے کی کہ جی کہاں بال پھینکنی چاہیے، کہ جی میں نے کسی بولر کو یارکر مارتے ہوئے نہیں دیکھا، کہ جی بال اوپر کریں، لینتھ بولنگ کی ہے، تو اس پچ پہ T20 میں لینتھ بولنگ کریں گے اگر آپ لاسٹ کے اوورز میں، تو میرے خیال میں بیٹسمین کو بہت ایڈوانٹیج ہوگا۔ تو کوئٹہ کو بہت مبارک ہو، کیونکہ جی انہوں نے دفاعی چیمپئن بھی ہیں، اور انہوں نے جس طرح گیم کو لے کے چلے ہیں، تو میرے خیال میں ان سے ان کا کانفیڈنس بہت بہتر ہوا ہوگا، اور بڑی ایکسپیرینس ٹیم ہے، اور ہمیشہ کبھی بھی کوئٹہ گلیٹر کی جو سی ٹیم ہے نا، وہ کبھی بھی ایسی نہیں رہے گی کہ جی اگر ان کو پیپر پہ دیکھا جائے تو بہت سٹرونگ ٹیم ہوتی ہے، لیکن یہ یونائٹڈ ہو کے کھیلتے ہیں، اور ان کا ساروں سے خاص بات، ویسے دونوں ٹیموں کی جو ساروں سے خاص بات تھی نا، یہ دونوں ٹیمیں نا اپنے لوکل پلیئرز پہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ سو آج بھی کوئٹہ والوں نے یہ ثابت کیا کہ ان کے جتنے بھی اوورسیز پلیئرز تھے، فارنر پلیئرز تھے، وہ اتنا اچھا پرفارم نہیں کر سکے، لیکن انہوں نے جو لوکل پلیئرز تھے انہوں نے بڑی اچھی زبردست پرفارمنس دی۔ یہ کوئٹہ گلیٹر کی نا خاصہ ہے، تو ان کو بہت زیادہ مبارک ہو اس چیز کی۔ Oh, that's a massive shot. Down the center going short into Mahmud Haq.